अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, लावा पक कर बाहर आ गया है। आज कबायली आवाम बाहर निकली है और ये जो अब सायरन बज रहे हैं ये इंतहाई खतरनाक हैं, ये इंतहाई खौफनाक हैं। और केपीके के अंदर आज 3 जगहों के ऊपर तहरीके इंसाफ ने अपना लोहा मनवाया है। आज पूरा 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 केपीके उबल रहा है और उसकी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। 3 जगहों के ऊपर तहरीके इंसाफ ने आज रिकॉर्ड कायम किए हैं, उसकी तफसील भी है, लेकिन उससे पहले बात करते हैं आज जो बहुत ही अचानक एक बड़ी अजीब किस्म की एक एक्टिविटी हुई। और वो ये थी कि तहरीक इंसाफ के एक एमएनए थे, उनके घर के ऊपर छापा मारा जाता है और वो घर पे नहीं होते, उनका एक डिसेबल बच्चा उठा लिया जाता है। उसके बाद शोर मचता है बहुत ज्यादा कि ये क्या हुआ, और उसके बाद उस बच्चे को तो छोड़ दिया जाता है। लेकिन जो गुल जफर खान है, उन्होंने ट्वीट्स किए, वो मैं आपके सामने रखूंगा। उन्होंने अपने घर पे एक जिरगा बुलाया जिसमें तमाम तर कबायली अमायदीन को बाहर बुलाकर उन्होंने उस जिरगे के अंदर बिठाया कि हम सब लोगों को इसके ऊपर एक कलेक्टिव रिस्पांस देना चाहिए कि ये सब क्या हो रहा है, हमारी कुछ रवायात हैं उनको पामाल नहीं होने देना चाहिए। तो इस पे आज उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि मेरा मुकम्मल फलस्तीन गजा का मंजर पेश कर रहा है, मेरा घर हर तरफ पुलिस ही पुलिस है और सैकड़ों कबायली मशीरान घर के अंदर महसूर कर दिए गए। मेरे बच्चों को घर से पुलिस ने निकाल दिया और मेरे घर को उन्होंने कब्जे में ले लिया। ये सब बातें उन्होंने उस वक्त बताई जब वो तमाम लोग इस बात के लिए इकट्ठे हुए थे कि ये चीज नहीं होनी चाहिए, ये खौफनाक चीज है, हमारी कुछ रवायात थी, उन रवायात को पामाल किया जा रहा है। और उसके बाद आज उन्होंने जो जिरगे का जो इलामिया था एक तरह से उन्होंने उसके ऊपर वो जो जारी हुआ है उससे लगता है कि एक नई आग लग सकती है। उन्होंने क्या कहा, आज साबिक एमएनए गुल जफर खान के घर में कबायली मशीरान का जिरगा हुआ। जिरगे ने मुत्तफिका तौर पर करारदाद मंजूर किए कि ये जिरगा इंतजामिया से मुतालबा करते हैं कि आइंदा के लिए रात की तारीकी में चादर और चार दीवारी के तकद्दस की पामाली की इजाजत नहीं दी जाएगी। हमारे रवायात के मुनाफी इकदामात को कानून का नाम देकर हमारी आंखों के सामने धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। ये जिरगा इंतजामिया से मुतालबा करता है कि पुलिस सियासी गैर कानूनी छापों के बजाय अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाए। जिरगे ने तमाम अकवाम के 20 रुकनी नुमाइंदे जिरगे की तश्कील की मंजूरी दी और नुमाइंदा जिरगा डीपीओ और सिविल इंतजामिया की रवायात के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से बातचीत करेगा। जिरगे ने इंतजामिया की तरफ नाजायज छापों की शदीद अल्फाज में मजम्मत की और कहा कि रियासत की तरफ से जालिमाना सलूक और आवाम और रियासत के दरमियान दूरियों का सबब बन रहा है जिसकी तलाफी जरूरी है। जिरगे ने पुलिस की तरफ से जिरगे को सबूताज करने की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। कबायली मशीरान की जिरगे को मुहासरा करके हमारे इक़दार पर हमला किया गया जिसके बारे में दीगर इलाकाई मशीरान हमरा एहतजाज रिकॉर्ड किया जाएगा। उन्होंने आज इसके ऊपर बहुत सख्त रिस्पांस किया है और इससे ये लगता है कि ये मामला जो है वो तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो तो जरूर निकल रहे हैं, लेकिन अब कबायली जो है वो इमरान खान के हक में खड़े हो जाएंगे और इस चीज की बिल्कुल इजाजत वहां पे नहीं दी जाएगी। आज एक और भी बहुत बड़ी खबर है जी। वो बड़ी खबर कुछ इस तरह से हुई कि आज अचानक से ये खबर आई कि काजी फायज ईसा साहब ने 3 जो गाड़ियां थी, 2 गाड़ियां उनको नीलाम करने का हुक्म दे दिया है। और ये तो इमरान खान का नक्शे कदम है, काजी साहब ने तो बहुत अच्छा किया, लेकिन जब इमरान खान ने ये सब काम किए थे उस वक्त तो इमरान खान के ऊपर बड़ी तनकीद हुई थी। कहा था कि मंजे बेच दिए, इमरान खान ने कट्टे बेच दिए, इमरान खान ने गाड़ियां बेच दिए। तो काजी साहब ने भी कहा कि नहीं, इमरान खान जो है वो ठीक करता था, वही काम अब काजी साहब ने भी शुरू कर दिया। लेकिन यहाँ पे कुछ सवालात हैं। सवालात ये कि काजी साहब ने गाड़ियां नीलाम कर दी। काजी साहब मकबूल काम बहुत ज्यादा कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि सुप्रीम कोर्ट के साथ आला अदलिया नहीं लिखा जाएगा। उन्होंने कहा कि किसी सरकारी अफसर के नाम के साथ साहब नहीं लिखा जाएगा। आज उन्होंने गाड़ियां नीलाम कर दी हैं, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है ये काजी साहब को नजर नहीं आ रहा। इस वक्त पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात के साथ जो कुछ हो रहा है इसके ऊपर काजी साहब खामोश हैं। जो आइन के साथ हो रहा है इसके ऊपर काजी साहब खामोश हैं। जो लोग सिरापा एहतजाज हैं, जो पिट रहे हैं लोग कि हमारे घरों के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं, उसके ऊपर काजी साहब कुछ भी नहीं कर रहे। लेकिन काजी साहब जो है वो गाड़ियां नीलाम कर रहे हैं। वो कह रहे हैं साहब ना लिखा जाए, वो कह रहे हैं कि आला अदलिया ना लिखा जाए। ये आला अदलिया क्या होता है, नाम के साथ हाफिज ना लिखा जाए, ये हाफिज क्या होता है। ये सब वो काम तो बहुत शौक से कर रहे हैं। और वैसे भी मैं आपको बताऊं, जब वो चीफ जस्टिस नहीं बने हुए थे तब भी वो सड़क पे जब पैदल आ रहे होते थे सुप्रीम कोर्ट, तो एक दफा उन्होंने कहा था जी ये बैनर यहाँ पे क्यों लगे हुए। तो इस वक्त जो कुछ चीफ साहब आइन की किताब के साथ हो रहा है, थोड़ा सा मेहरबानी करके उसके ऊपर भी जरूर एक निगाह करें। वो भी एक बहुत ही जरूरी यहाँ मामला है। आपको मैं मर्दान की बात तो बताता हूँ, लेकिन आज तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की वसूली के ऊपर जो है वो अमल का आगाज किया है। और हैरान कुन तौर पर आज 13 साल पहले जिस शख्स को लात मारी थी खान साहब ने, अकबर एस बाबर, वो भी
آج تحریک انصاف کی اس سیکریٹریٹ کے اندر پہنچا ہوا تھا اور بانی چیئرمین عمران خان کے نامزد کردہ امیدوار برائے چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان نے بھی اپنے کاغذات جمع کروائے. کاغذات نامزدگی ریٹرننگ افسر سردار مشرف خان ایڈوکیٹ نے وصول کیے اور اس موقع کے اوپر جو چیف الیکشن کمشنر ہیں تحریک انصاف کے نیاز اللہ نیازی وہ بھی یہاں پہ موجود تھے اور یوں ایک جو بہت بڑا مرحلہ ہے تحریک انصاف اس کو عبور کرنے جا رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین گراؤنڈ کے اوپر جو صورتحال ہے وہ بڑی بھیانک ہے اور بڑی تلخ ہے. آج پورا کے پی کے ابل رہا ہے, کے پی کے اندر جو لاوا ہے وہ پھٹ رہا ہے اور لوگوں نے تمام ریکارڈ آج توڑ دیے ہیں. آج تحریک انصاف کا ایک جگہ کے اوپر کنونشن نہیں تھا, بہت ساری جگہوں کے اوپر رپورٹ ہو رہا ہے جی آج تحریک انصاف کا صرف ایک جگہ کے اوپر کنونشن تھا, لیکن نہیں, آج تحریک انصاف نے بونیر کی 3 صوبائی سیٹوں پر ورکر کنونشنز کیے ہیں. تحصیل تخت بائی میں, مردان میں اور اس کے ساتھ بنو کی تحصیل ککی میں بھی ایک بہت بڑا اجتماع ہوا ہے. تو یوں ایک وقت کے اندر یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کے لیے نکل رہے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو تنخواہ کے اوپر نہیں آ رہے, جو بریانی کے اوپر نہیں آ رہے, جو پیسے دے کر نہیں لائے جا رہے, یہ وہ لوگ ہیں جو یہاں پہ یہ نعرے لگاتے ہیں. اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ عمران خان کو اگر 3 سال بھی الیکشن نہیں ہوں گے یہ عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے, اگر 4 سال بھی الیکشن نہیں ہوں گے یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور جو مناظر یقین مانے وہاں سے آئیں وہ انتہائی عجیب و غریب ہیں. دن بدن لوگوں کا غصہ بڑھتا جا رہا ہے, دن بدن لوگوں کی ضد بڑھتی جا رہی ہے اور دن بدن عمران خان لوگوں کی ضد بنتا جا رہا ہے. اور آپ یہ دیکھیں سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ میاں صاحب آئے ہوئے ہیں اور اس وقت تمام تر جو میڈیا ہے, تمام تر جو الیکٹرانک پرنٹ میڈیا ہے اور اس کے علاوہ کچھ مخصوص جو ان کے ٹاؤٹ ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی یہ پینٹ کرتے ہیں کہ نواز شریف وزیر اعظم ہے اور نواز شریف جو ہے اس کو جو پروٹوکول مل رہا ہے وہ ڈیل کے تحت آ گیا اور اس کے علاوہ باقی کسی کا کوئی مستقبل نہیں ہے. تو اس نواز شریف سے بھی ایک سوال ہے کہ یہاں تو عمران خان کا ایک وکیل ہے جس کو شیر افضل مروت کہتے ہیں اور اس شیر افضل مروت کو عمران خان کے ساتھ منسوب ہونے سے پہلے کوئی بھی نہیں جانتا تھا. آج وہ شخص جہاں پہ جاتا ہے یقین مانے جگہ کم پڑ جاتی ہے. آج مردان کے اندر جو کنونشن ہوا وہاں پہ جگہ کم پڑ گئی تھی. آج باہر اس پنڈال کے لوگ کھڑے تھے اور وہ کس کے لیے آئے تھے, وہ عمران خان کے نام کے اوپر آئے تھے, وہ شیر افضل مروت کے لیے آئے تھے. اور عمران خان کے ساتھ اگر کوئی وکیل بھی منسوب ہو جاتا ہے تو وہ کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے. تو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آج عمران خان کا ووٹر جاگ رہا ہے, آج پورا کے پی کے جاگ رہا ہے. اور ایک چیز میں پھر کہوں گا کہ کچھ بھی ہو جائے جو کے پی کے کی عوام ہے وہ عمران خان کو نہیں گرنے دے گی کم وقت میں. اور کے پی کے اندر جو غصہ ہے, جو اس وقت ان لوگوں کے اندر ان کے جو جذبات ہیں, تمام تر رکاوٹیں اور پرچے کا خوف بھی ہے, گھروں کے اوپر چھاپوں کا خوف بھی ہے, بہت سارے لوگوں کی املاک گرائی جاتی ہیں. اس سب کے باوجود لوگ کنونشنز کے اندر آتے ہیں, وہاں پہ نعرے لگاتے ہیں, وہاں پہ سپیچز ہوتی ہیں. اور اب ایک ٹرینڈ جو ہے وہ اب آہستہ آہستہ لگتا ہی ہے کہ کے پی کے عوام کے بعد پنجاب کی عوام اس ٹرینڈ کو فالو کرے گی. اور آپ کو کوئی نظر نہیں آتا کہاں گیا وہ خٹک جو کہتا تھا کہ میں عمران خان کو ہراؤں گا اور میں عمران خان کا مقابلہ کروں گا. اس کی پارٹی نے آج تک کیوں کوئی کنونشن نہیں کیا؟ کنونشن تو تحریک انصاف مجبوراً کر رہی ہے چونکہ ان کو جلسوں کی اجازت نہیں مل رہی. ادھر دوسری طرف تو جلسوں کی بھی اجازت ہے, کیوں نواز شریف نے کوئی جلسہ نہیں کیا؟ جہانگیر خان ترین نے ایک لاسٹ ٹائم جو جلسہ کیا تھا اس کی جو فوٹیجز باہر آئی تھی تو اس نے ان کو بالکل ادھیڑ کے رکھ دیا تھا, ننگا کر کے رکھ دیا تھا. وہ کیوں جلسے نہیں کر رہے اور دوسری سیاسی جماعتیں جلسے کیوں نہیں کر رہی ہیں اور عمران خان کی جلسوں کے اوپر پابندی کیوں ہے؟ بھائی بات واضح ہے کہ عوام اس وقت جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے اور بچہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. جو عمران خان کے اوپر اس کو ڈیمیج کرنے کے لیے اٹیمپٹس ہوئی وہ کوئی ایک چیز بھی کارگر ثابت نہیں ہوئی. الیکشن کمیشن تو کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں, لیکن بھائی جن کے لیے آپ الیکشن کروا رہے ہیں وہ الیکشن کے لیے اب تیار نہیں ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.